अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मी फिजा रियाज। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद। कहने को तो इमरान खान जेल के अंदर मौजूद है और कैदे तन्हाई में उन्हें रखा गया है, लेकिन जेल के अंदर बैठकर कैदे तन्हाई में रहकर वो पूरी पाकिस्तान की सियासत को चला रहे हैं। हुकूमत है PMLN की, ऑपोजिशन जमात चाहे PTI है, लेकिन ना तो इमरान खान कौमी असम्बली में बैठते हैं, ना ही उनकी तरीके से कोई भरपूर ऑपोजिशन होती है, लेकिन फिर भी पूरी की पूरी सियासत अडियाला जेल, कैदी नंबर 804 और इमरान खान के गिर्द घूमती है। अब आज जो अंसार अब्बासी साहब की सबसे बड़ी खबर उन्होंने जो ब्रेक की है, वो कह रहे हैं जी जैसे ही हुकूमत की तरफ से मुज़ाकरात के लिए एक पॉजिटिव रिस्पांस आया, अली अमीन गंडापुर ने बताया कि पावर कॉरिडोर्स कह रही हैं और हुकूमत से जो मुज़ाकरात होंगे कोई पॉजिटिव रिस्पांस निकलेगा और उसके बाद कोई कानूनी तरीका इख्तियार किया जाएगा आपको रिलीफ देने के लिए। तो अंदर से इमरान खान ने यह पैगाम पहुंचाया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं को कि किसी किस्म की कोई मुज़ाकरात नहीं होंगे, कोई डील नहीं होगी, मतलब मुज़ाकरात का दरवाजा बिल्कुल बंद हो चुका है। लेकिन फिर भी अमेरिका से कुछ डॉक्टर्स जो आए हुए हैं वो अलबत्ता किसी तरीके से कोई दरमियानी रास्ता निकल जाए। अब लेट्स सी ये कोशिशें कहां तक रंग लाती है। लेकिन PTI के जो रहनुमा है, खासतौर पर इमरान खान की जो बहन है और बैरिस्टर गोहर, जिन्होंने असेंबली फ्लोर पर शहबाज शरीफ के जो मुज़ाकरात की पेशकश थी उसको कबूल किया था, अब वो मीडिया टॉक कर रहे हैं। तो क्या कह रहे हैं पहले वो सुनाते हैं आपको। ये सारी गुफ्तगू आपने सुनी है, लेकिन इनमें सबसे ज्यादा जो गुफ्तगू थी वो उनकी बहन की गुफ्तगू सुनने वाली थी, जो उन्होंने अल्फाज इस्तेमाल किए हैं और जो कुछ भी उनकी जानिब से कहा गया है। अब ये एक लम्हा फिक्रिया है कि वो अंदर बैठकर भी, राज साहब और इसार राना साहब मेरे साथ मौजूद है। राज साहब, मेरा सवाल आपसे है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान और ये सब कुछ जो मुज़ाकरात हो रहे हैं, हम भी पिछले पूरे हफ्ते से ही मुज़ाकरात की बात कर रहे हैं कि किसी तरीके से मुज़ाकरात हो जाए, कोई एक पॉजिटिविटी आए, कोई पॉजिटिव रिस्पॉन्स आए, कोई डायलॉग्स पर बात हो जाए। लेकिन अभी जो उनकी बहन कह रही हैं, चले अगर लेट्स सपोज उन्होंने कह भी दिया है कि पूरी अवामी तहरीक चलाने के लिए कहा गया है, तो ये आपको लग नहीं रहा कि जैसे वो अंदर बैठकर भी उन्होंने पूरा सिस्टम हाईजैक किया हुआ है, हुकूमत को अभी भी वो हिलने नहीं दे रहे? आप आई मीन ये PMLN को मानना पड़ेगा, 2 साल हो गए हैं, वो तोड़ नहीं सके उन्हें। फिजा, ये आपका जो फिक्र है ना, इसी फिक्रे की बुनियाद पे ना पूरी PTI ने एक दूसरे को बेवकूफ बनाया हुआ है। कोई कहता है जी कप्तान को देखें कैसी डंड बैठ के मारता है, कोई कहता है जी देखें देसी मुर्गी कैसी खाता है, कोई कहते हैं देखें वो जेल के अंदर वो उसने डंबर मंगवा लिया। अच्छा, कोई कहता है कि देखें वो निजाम को नंगा कर दिया उसने बस कुछ नहीं छोड़ा। मैं बड़ी मासूम सी एक दरखास्त करता हूं सारे भाइयों से जो ये सारा कुछ फरमाते हैं कि कप्तान ने ये कर दिया, कप्तान ने वो बेचारा अंदर बैठा है, तरले मिन्नतें कर रहा है। बहन उसकी कह रही है खुदा वास्ते दसो तुहानू चाहिए कि 35,000 दफा उन्होंने जेल से दरखास्त की है कि मैं बात करने को तैयार हूं, मेरे साथ बात करो, कोई बात नहीं कर रहा। कभी वो कहते हैं जी मैं मज़ामती तहरीक चलाऊंगा, कभी कहते हैं मुफाहमत कर लो। एक लीडर 300 दफा GHQ के और गेट नंबर 4 के दरवाजे जा के दरवाजों पे उनके जूते घिस गए। और खान साहब की हिकमत अमली देखें कि जिसमें पूरे पाकिस्तान को उसने, जैसे आपने कहा, पूरे पाकिस्तान को उसने काबू किया हुआ है। पाकिस्तान नहीं, मैं पूरी हुकूमत को, सियासत को उसने ऐसा काबू किया हुआ है कि कोई उसको समझ नहीं आ रही कि उसका बंदा कौन उसके साथ है और कौन नहीं है। वो फरमा कह रहे हैं जी, कहते हैं विकेट के दोनों तरफ खेलने वालों के लिए वार्निंग जारी, अब बर्दाश्त नहीं करूंगा। इसका मतलब पहले बर्दाश्त कर दे रहे हैं। फिर वो फरमा दे रहे क्या पाकिस्तान की बका की बात, अब यानी पहले पाकिस्तान की बका की कोई कहानी नहीं थी, अब पाकिस्तान की बका की बात होगी। अच्छा, जाती मुफाद का कोई सौदा नहीं होगा, सही है। इसका मतलब पहले जाती मुफाद के सौदा हो रहा था, तरले मिन्नतें हो रही थी, अब नहीं होगा। कहाँ राहत साहब, अब सारी जो जितनी उसकी गुफ्तगू है ना, सारी कंट्राडिक्शन है। अलीमा बाजी की आज की गुफ्तगू कल से नहीं मिलती, कल की परसों से नहीं मिलती। देखिए खान साहब ने, मुझे नहीं पता कि वो लाजमी बात है, उसके बहुत सारे फॉलोअर हैं, वो कहते हैं बड़ी कामयाब हिकमत अमली है, जेल के अंदर बैठे हैं और जेल के अंदर से सारी सियासत को कंट्रोल कर रहे हैं। कौन सी सियासत को कंट्रोल कर रहे हैं? ऐसी ही सियासत तो होनी चाहिए। क्या कमाल सियासत है। वो जेल में बैठे हैं, शहबाज शरीफ जेल में बैठे हैं, 15-20 हजार लोग उसके बेचारे हड्डियां तड़वा के जेलों में पड़े हैं। बाहर जो है बेचारे तरीके भुगत रहे हैं, MNA MP अपनी इज्जत बचा के फिर रहे हैं, लोगों के घर बर्बाद हो गए हैं, तबाह हो गए हैं, और लोगों की फसलों से लेके बिजनेस बर्बाद हो गए हैं, और लोगों बेचारे की DNA चेंज हो गए हैं, शक्लें चेंज हो गई हैं। और हम कहते हैं क्या कामयाब हिकमत अमली भाईजान ने, क्या जबरदस्त हिकमत अमली है कि सियासत पूरी को कंट्रोल किया हुआ है। मरियम साहब चीफ मिनिस्टर है,
नवाज शरीफ साहब किंग मेकर बने हुए हैं, शहबाज शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर हैं, जरदारी साहब जिनको कहते थे मैं अंदर पता नहीं कहां फेंकूंगा, नवाज शरीफ का एसी इन्होंने तारना था, और ऐसी कामयाब हिकमत अमली है कि वो खुद जाके जेल में बैठ गए कामयाब हिकमत अमली के तहत। तो जिन सारों को जेल में फेंकना था 15 साल के लिए, अच्छा, जनरल फैज समेत, आज वो जनरल फैज और तमाम आर्किटेक्ट जो हैं वो जेलों में पड़े। ठीक हो गया। तो इसको कामयाब हिकमत अमली मुझे इस पे तो मेरा ख्याल है कि कहीं पे कुछ रिसर्च करने की जरूरत है, और कहीं किसी जगह पीएचडी होनी चाहिए। अच्छा, ये कप्तान की कामयाब हिकमत अमली पे कप्तान कि की अपने लोगों को मरवा के उन्हों दा बेचारे दा बरकस कर देता है। ठीक हो गया। कामयाब हिकमत अमली हर मुल्क में अप्लाई करना चाहिए। राना साहब, अब ये जैसे कह रहे हैं राहत साहब भी कि अगर तो मुफाहमत नहीं करनी है, और अंदर से भी कह दिया है, जैसे पॉजिटिव इशारा मिला है उन्होंने कहा नहीं जी अवामी एहतजाज होगा। नवंबर में भी तो हुआ था, 24 नवंबर 26 नवंबर, अब क्या ही कर लेंगे दोबारा से एहतजाज करके, वो भी इतनी गर्मी में। सबसे पहले तो मैं जुल्फिकार राहत की इस बात को बिल्कुल एग्री करता हूँ कि जिन जिन लोगों ने पीटीआई के लिए आवाज बुलंद की, उनके घर तबाह कर दिए गए, उनके कारोबार तबाह कर दिए गए, उनकी शक्लें बदल दी गई। हाँ। ठीक है, उनके लिए जिंदगी मुश्किल कर दी गई। अच्छा, तो सवाल तो ये भी पैदा होता है कि ऐसा क्यों किया गया। मेरी बाकी गल्लां नाल इत्तेफाक करो, इन्नी गुना कीता जा नहीं, ये तुसी किया है। अगली ना भी करो। आपने कहा है कि उनके घर तबाह हो गए, मैं उधर आता हूँ, आपने कहा है कि उनके घर तबाह कर दिए गए, उनके बिजनेस तबाह कर दिए गए, उनके खेत तबाह कर दिए गए, उनकी शक्लें आपने कहा है। तो ये तो सिस्टम लीडर की मैं समझता हूँ कि ये तो फिर एक सवाल पैदा होता है कि क्यों तबाह किए गए। अच्छा, अगर कोई जमहूरी हक या सियासत करता है तो उसके घर क्यों तबाह कर देते हैं आप, उसकी फसलें क्यों तबाह कर देते हैं, उसके कारखाने क्यों तबाह कर देते हैं आप, उसको इतना क्यों वो कर देते कि उसकी शक्लें बदल जाए। तो ये तो खुद एक बहुत बड़ा सवाल है कि ये ऐसा क्यों होता है, और अगर ये डेमोक्रेसी के नाम पे हो रहा है तो फिर ये कौन सी डेमोक्रेसी है। अब आ जाए इस तरफ। अब मैं आपको काउंटर करूंगी तो बात आगे लंबी चली जाएगी। एफिड्रेन केस भी था, राना सनाउल्लाह केस भी था, मंशियात वाला, अब मतलब ये खैर एनीवेज गुड इट। आप बताइए, वो उस दौर की जमहूरियत की बात। आप सुन लेना, मुज़ाकरात नहीं, क्या एफिड्रेन के केस या ये वो सारे से उनके घर तबाह किए गए, क्या उनके कारखाने बंद किए गए, क्या उनके घरों पे बुलडोजर चलाए गए, क्या उनके घरों में घुस के पुलिस ने उनके खवातीन के दुपट्टे छीने, क्या उन्होंने जेल पे हमला किया था। ये बात की बात है। अगर आप उस तरफ आएंगे फिर मैं और बहुत कुछ मैं कह सकता हूँ जो मैं कहना नहीं चाहता। आपकी सीट बड़ी नरम है, आप यहाँ बैठ के कुछ भी कह सकते हैं। मेरी सीट गर्म है, मैं यहाँ बहुत जो भी बोलूंगा ना उसकी हीट मुझे जो है ना मुझ तक पहुंचेगी। बिल्कुल ठीक है ना, इसलिए आप चुप चुप बोल सकते हैं, मेरे लिए बड़ा मुश्किल हो जाता है। या तो फिर एक ऐसा निजाम ले आए जिसमें सब बोलने वाले को बोलने का मौका मिल जाए, उसे बात करने की इजाजत हो जाए। बोले आप तो ठीक है ना। नहीं, आप फिर ब्रेक में डरा भी देते हैं ना मुझे कि नहीं ना, मैं तो हमेशा हौसला देता हूँ। नहीं, आप क्या नाम है, जो हौसला दे रहे होते हैं ना वो बरादरानी यूसुफ वाला हौसला होता है, वो मुझे चाहिए नहीं है। लेकिन आ जाइए मुज़ाकरात की तरफ प्लीज। देखें, एक तासुर बनाया जाता है जब भी कोई इस तरह की होता है ना कि इमरान खान कोई ऑल आउट जाने लगा है। हाँ। तो कि जी वो रिहा हो रहे हैं, मुज़ाकरात हो गए, मामला सीधे हो गए। हफीजुल्लाह नियाजी साहब का एक क्लिप बहुत आजकल वायरल हुआ है जिसमें वो कह रहे हैं कि 5 जून को इमरान खान रिहा हो जाएंगे। ठीक है, उसमें अलकादर ट्रस्ट केस का फैसला वो उन्होंने दरखास्त दी हुई है बरियत की, तो उसमें वो हो जाएंगे। तो अगर वो उन्होंने होना होता तो अब तक उनसे पहले जो लोग हैं जो मुख्तलिफ जेलों में हैं वो रिहा हो जाते पहले। अब ऐसा तो नहीं हो सकता कि शाह महमूद कुरैशी भी जेल में रहे, ठीक है, और क्या कहते हैं चीमा साहब भी जेल में रहे। हाँ। और एजाज चौधरी साहब भी जेल में रहे और वो रहे और इमरान बाहर आ जाए। कुछ इंडिकेशंस होती है ना चीजों की, तो ये तय है। इस बात को बिल्कुल मैं मानता हूं कि इस सिस्टम में इमरान खान के लिए मुझे बज़ाहिर कोई गुंजाइश नजर नहीं आ रही है। दूसरी बात यह है कि ये जो बहुत सारे लोग इस तरह की बातें करते हैं ना, मैं नहीं कह रहा कि उनका सोर्स क्या है या कौन कहलवाता है या कौन वो क्यों कहते हैं, लेकिन वो जो कुछ भी कह रहे होते हैं वो एक खास एजेंडे के तहत कह रहे होते हैं। ठीक है, हमारे कुछ एनालिस्ट हैं, मैं नाम नहीं लेना चाह रहा, वो एक खास किस्म की लैंग्वेज इस्तेमाल कर रहे होते हैं जिससे लग रहा होता है कि वो कोई पैगाम आगे पहुंचा रहे हैं। और ही इज डन, अगर आप उस तरफ इशारा कर रहे हैं, ही इज डन, इमरान खान के बारे में कहा जा रहा है ही इज डन। तो अगर वो ये बात है भी तो ये तो फिर एस्टेब्लिशमेंट को सोचना चाहिए कि ये लोग तो उनको बदनाम कर रहे हैं एस्टेब्लिशमेंट को। राइट।
کہ وہ لوگوں کو یہ بتا رہے ہیں کہ عمران خان کو سزا ان کے کسی گناہ سے نہیں بلکہ اسٹیبلشمنٹ ان کو ختم کرنا چاہ رہی ہے. میں سمجھتا ہوں یہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ایک سازش ہے. بالکل ٹھیک, کیونکہ ان کا کوئی سیاست سے لینا دینا نہیں ہے. ٹھیک ہے نا, یہ سیاستدان جانے اور وہ جانے, میں ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں. تو جب اگر ایسا ہے تو پھر کیا نام ہے, یہ جو لوگ ہیں یہ کیوں انہیں ملوث کر رہے ہیں سیاست میں, کیوں ایسی باتیں کرتے ہیں جسے ایسے لگے کہ جی اسٹیبلشمنٹ کا کوئی سیاست میں دلچسپی ہے, جبکہ میرا یقین ہے نہیں ہے. ٹھیک ہے, تو اس پہ بھی غور کرنا چاہیے. اور ایک بات اور, عمران خان نے آج دو بڑی امپورٹنٹ چیزیں, ایک تو انہوں نے کہا جو بوجھ نہیں اٹھا سکتا وہ چلا جائے تو میں اب آل آؤٹ جانے لگا ہوں. اور انہوں نے ایک بہت بڑا آج جو ٹرننگ کا کام کیا وہ یہ کیا ہے کہ انہوں نے جو کمیٹی ہے نا اس کا ہیڈ بنا دیا ہے عالیہ حمزہ کو. اچھا, اس کمیٹی میں سلمان اکرم راجہ تھے, عمر ایوب تھے, بچر صاحب تھے. اگر ان لوگوں کو کی جگہ پہ عالیہ حمزہ کو لگایا تو ایک قسم کا ان کے اوپر بھی عدم اعتماد ہے. اور عمران خان ڈائریکٹ یہ جملہ اب کہہ رہے ہیں کہ جو غدار ہیں, جو آستین کے سانپ ہیں, ٹھیک ہے, مجھے اب ان کی کوئی ضرورت نہیں ہے, یا تو وہ آگے فرنٹ سے لیڈ کریں یا کری جاؤ. اچھا, آپ کو لگتا ہے کہ کوئی مذاکرات کے علاوہ بھی کوئی راحت صاحب کہ جیسے یہ علیمہ خانم کا ہم نے سوٹ چلایا ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں 3 سال کے لیے خاموش رہیں تو آپ پہ ختم ہو جائیں گے, 2 سال تو ہو گئے گزر گئے ہیں, باقی 1 ہی سال بچا ہے. اور کوئی ایسی ڈاکٹرز کے تھرو, امریکن ڈاکٹرز کے تھرو کہ وہ باہر آ جائیں, کوئی ایسی راہ نظر آ جائے؟ دیکھیں, یہ فضا ہم اس پہ کئی دفعہ بات کر چکے ہیں کہ عمران خان کو یہ میسج بارہا دیا گیا اور یہ انڈرسٹینڈنگ کے لیے کچھ بات چیت اور مذاکرات بھی ہوئے, اور ان کو کہا گیا کہ آپ باہر آئیں اور کوئی گارنٹی اور کوئی مناسب انتظام کے بعد آپ سکون سے بیٹھ جائیں اور نظام چلنے دیں. اور اس پہ کئی دفعہ ہم بات کر چکے ہیں, لیکن اس پہ اختلاف یہ تھا کہ خان صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ کچھ 6 مہینے سال میکسیمم آپ لے لیں اور اس میں نئے الیکشن کروا دیں اور ٹرانسپیرنٹ الیکشن ہوں. اچھا, اور پھر جو مرضی آ جائے اور کیئر ٹیکر گورنمنٹ ایک امپارشل سی بنا لے. تو آگے سے کہا جا رہا تھا کہ آپ کوئی 1.5-2 سال ہے تو بولے ہی نہ, سکوٹ کریں. بات چیت کے دروازے کھلے ہیں یا نہیں ہیں, کوئی مذاکرات ہو رہے ہیں یا نہیں ہو رہے, البتہ ڈیل کوئی نہیں ہوگی, گیو اینڈ ٹیک والی سچویشن نہیں ہوگی. اگر گیو اینڈ ٹیک والی سچویشن ہوئی تو وہ صرف اور صرف پاکستان کے لیے ہوگی. یہ بڑا کلیئر ایک پاکستان تحریک انصاف کا موقف ہے, عمران خان اور ان کی بہن کا موقف ہے. بریک پر جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے رانا صاحب, اب یہ جو عمران خان کو آفر کروائی گئی تھی کہ 3 سال کے لیے آپ خاموش رہیں, اس کے بعد آپ کو بھی باہر نکال دیں گے, یہ سچ ثابت ہوئی ہے اور یہ امپلیمنٹ ہوئی ہے. پرویز الہی کو دیکھ لیں, فواد چودھری کو دیکھ لیں, بہت سے ایسے لوگ ہیں جو خاموش رہے اور اس کے بعد ان کو باہر نکال دیے. تو مان لیتے عمران خان بھی ایک تو نا, میں بتاؤں سونا یہ والی بات کرنے لگے. میں کچھ اور کہنے لگا ہوں. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ایک تو پٹھان ہے تو جوان ہے, میں یہ نہیں کہہ رہا, میں کوئی اور بات کہنے جا رہا ہوں. ٹھیک ہے, میں یہ کہنے جا رہا ہوں کہ دیکھیں یہ ذوالفقار راحت ایسی باریک گیم ڈالتا ہے اور میرا نام بدنام ہے. اصل گیم یہ ڈالتا ہے کہ یعنی یہ کتنے آسانی سے کہتا ہے کہ کوئی سسٹم نہیں ہے, اس میں تو باریاں طے ہیں اور بتا دیا جاتا ہے پہلے کہ آپ کو حکومت ملنی ہے. اچھا, یہ ویسے ہاں میں انہیں بھی کاؤنٹر کرنے لگی تھی, انہوں نے کیا بول دیا. جرنلسٹ ہو کے اگر جناب میری گل تو بات سمجھ آ رہی ہے, کیا یہ اوپن سیکرٹ نہیں, ساری دنیا کو پتا ہے کہ 77 سال تو جناب دی سیاست کی میں چل رہی ہے, سیاستدان کی میں چل رہے ہیں. گیٹ نمبر 4 دے سامنے کون ڈیوٹی دینا ہے, کون نہیں دینا. آج تو راحت صاحب سچ بول رہے ہیں. جس کو نوکری مل جاتی ہے وہ کہتا ہے صاحب اچھا, جس کو نہیں ملتی وہ داروں کو گالیاں دینا. میرا خیال ہے کہ میں اس پر آپ کوئی کمنٹ نہیں کروں, اور اس نے خود ہی سسٹم کو ایکسپوز کر دیا کہ جی یہ سسٹم جمہوریت, ووٹ شوٹ کوئی میٹر نہیں کر رہے بقول میرے بھائی کے. تو اتنا پیسہ کیوں خرچ کرتے ہیں, اربوں روپے کے بیلٹ پیپر چھپتے ہیں, وہ بھی 45 والے الگ, 47 والے الگ. کچھ اس میں تھوڑا بزنس ہو جاتا ہے, کچھ تھوڑا پیسے لوگوں کو مل جاتے ہیں, وہ پیسے ویسے مل جاتے ہیں, اور کس کو ملتے ہیں یہ نہیں میں کہہ رہا, میں اس پہ بات ہی نہیں کر رہا. لیکن میں ایک بات آپ کو بتا دوں, دیکھیں بات یہ ہے کہ خان صاحب جو ہے نا, اگر 50 سال 100 سال اور جیل میں رہنا وہ رہ لیں گے. وہ اپنی عزت نفس کا سودا نہیں کرے گا. یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ ایک ایسا تاثر لے کے باہر آ جائے جس میں یہ ہوگا جی خان صاحب نے ڈیل کر دی. وہ اس کی ریزن یہ ہے کہ اس کے سارا جو نیریٹو خان صاحب کی جدوجہد ہے وہ اس بات پہ اڑی ہوئی ہے, اور 2 سال سے اس نے یہ ثابت بھی کر دیا. جیسے ڈیل کے ذوالفقار صاحب بتا رہے ہیں کہ جی انہیں ڈیل کی آفر ہوئی کہ آپ ایسے کر لیں ایسے کر لیں,
کسی اور کو ملی ہوتی تو وہ کہتا پائل 3 سال کی گل کر دیو, میں تو 10 سال لکھ کے دینے کو تیار ہوں, اور لکھ کے دیے لوگوں نے, 10 سال لکھ کے دیے, ٹھیک ہے نا. یہ باتیں بتانے والی نہیں ہے, یہ کہنا چاہ رہے ہیں. تو لیکن لوگوں کو تو ایک دفعہ موقع ملنا چاہیے تھا, اس کو تو 10,000 دفعہ موقع ملا بقول ذوالفقار کے, کہ کئی دفعہ آفر ہوئی آپ ایسے کر لیں. اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ لاسٹ اٹیمپٹ میں جو گنڈاپور صاحب تھے انہوں نے معاملات سارے طے کر دیے تھے, 90% معاملات طے ہو گئے تھے. گنڈاپور صاحب جیل جاتے تھے تو وہ بیچ میں شیشہ ویشہ کوئی نہیں ہوتا تھا, یہ دونوں 1 to 1 علیحدہ بیٹھتے تھے, صحیح ہے, ٹھیک ہے, اور بہت ساری چیزیں طے ہو گئی تھی. اور پھر 26 نومبر ہو گیا. تو مجھے ایسا لگتا 26 نومبر ان لوگوں نے خود کال کی دی نا, جب مذاکرات ہو رہے, خود ہی ہو گیا. میں کچھ اور کہنا چاہ رہا ہوں, میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ جب بھی کوئی ڈیل کا تاثر بنتا ہے نا, خان صاحب کوئی نہ کوئی ایک ایسی چیز کرتے ہیں جس سے سب کچھ تباہ ہو کے رہ جاتی ہے. اور رانا صاحب کی بات, I can't say, because if he is failed تو would not discuss him, ہم کسی اور کو ڈسکس کر رہے ہوتے. اگر وہ فیل ہوتا تو پھر ہم کسی اور کی بات کر رہے ہوتے. وہ تو ریلیونٹ ہے جیل میں بیٹھ کے بھی. اب پھر یہ مجھے قریدے گا, مجھ سے جان کے جملے کہلوائے گا کہ بہت سارے لوگ باہر بیٹھ کے ریلیونٹ ہی نہیں ہے, نہ ان کی کوئی آواز, نہ ان کی بات, نہ ان کی کوئی گفتار, نہ کوئی کردار, نہ کوئی عمل, نہ کوئی نظر. وہ تو جیل میں بیٹھ کے بھی عہدے تے گل ہو رہی ہے, عہدے تے سارا کچھ ہو رہا ہے, ٹھیک ہے نا. تو ریلیونٹ تو ہی از دا موسٹ ریلیونٹ پرسن رائٹ ناؤ ان پاکستان پالیٹکس. آپ عمران خان کو یو کینٹ مائنس, بٹ یو کین مائنس سو مینی پیپل جو ہو چکے, جیسے کہ جن کی جیسے کہ آپ دونوں نے طے کر لیا کہ میرے منہ سے کوئی نہ کوئی. بھائی آپ خود دیکھیں نا کہ پاکستان کی سیاست میں کہاں گئے وہ لوگ جن کے بغیر اخبارات کی لیڈ نہیں بنتی تھی, جن کے کہے ہوئے جملوں سے پتہ نہیں کیا کیا ہوتا تھا, جن کی ہر موومنٹ پہ پتہ نہیں کیا کیا ہوتا تھا. کہاں ہے ان کی سنگل کالم خبر نہیں لگتی. مسئلہ کچھ دسو, ٹھیک ہے نا, لگتی ہے. اتنے بڑے بڑے بل بورڈز لگے ہیں, 28 مئی گزرا ہے, آپ کو کیا ہو گیا, آپ کس کی بات کر رہے ہیں, پتہ نہیں آپ اب کس کی بات کر رہے ہیں. یہ کوئی کنیکشن بن نہیں رہا. ٹھیک ہے, آپ کی بات بھی بریک سی بات کر گئے ہیں رانا صاحب کی, لیکن آج آرمی چیف نے بھی جو باتیں کی ہیں وہ بھی نظر انداز کرنے والی نہیں ہے, اور انہوں نے بھی ایک بڑا کلیئر اور پاکستان کے امن کے لیے آج وہ بھی بولے ہیں. تو میں چاہوں گی کہ اس کو بھی ہم رانا صاحب ڈسکس کریں. ہم عمران خان دیکھیں جی, انہوں نے تو ایک بالکل ہی نیا نیریٹو دیا ہے پاکستان کے حوالے سے. اب تک تو کہتے تھے نا ہم کہ پاکستان زندہ باد, انہوں نے کہا پاکستان ہمیشہ زندہ باد. بالکل ٹھیک ہے. اور انہوں نے دشمنوں کا منہ بند کر دیا کہ جو پاکستان کے بارے میں گفتگو کرتے تھے, جو جعلی قسم کے دانشور ہیں, جو نظریہ پاکستان پہ حملہ کر لو, پاکستان پہ بات کر لو, اسلام پہ بات کر لو, پاکستان کے اداروں پہ بات کر لو, اور وہ کہتے ہیں کہ ہم بڑے دانشور ہیں. تو انہوں نے میرا خیال ہے ساروں کا منہ بھی بند کیا, اور جو عمل کیا ہے پاکستان کے اداروں نے اور سپہ سالار نے انڈیا کے حوالے سے, تو اس کے بعد تو پوری دنیا اس کو پریز کر رہی ہے. دنیا کے اندر بسنے والا ہر مسلمان اس کو پریز کر رہا ہے. فلسطین کے عام مسلم سے لے کے ہر جگہ پہ لوگ دعائیں کر رہے ہیں, خانہ کعبہ کے اندر دعائیں کر رہے ہیں. تو آج بھی انہوں نے جو میسج دیا نا, بڑا کلیئرٹی کے ساتھ میسج دیا. انہوں نے کہا جی کہ ملک کے حوالے سے جو نیگیٹو بات کرتا ہے اس کو بائیں مت کریں. اور جو وہاں ٹیچرز تھے, جو وائس چانسلرز تھے, جو اسٹوڈنٹس تھے, انہوں نے بڑی کھل کے باتیں کی, بڑا زبردست انٹریکشن ہوا. اور اس پہ کچھ لوگوں کو پرابلم ہو سکتا ہے کہ اپنا فیلڈ مارشل کی پاپولیرٹی بہت زیادہ بڑھ رہی ہے, کچھ ہمارے دانشور حضرات کو بھی پرابلم ہے, کچھ اور میرا خیال ہے کہ جعلی قسم کے سیاستدانوں کو بھی ہے. لیکن پاپولیرٹی ہوتی ہے عمل کی وجہ سے, ایکشن کی وجہ سے, کہ آپ ایکشن کیا کرتے ہیں, عمل کیا کرتے ہیں. اور یہ پہلی دفعہ ہو رہا ہے کہ اس ملک کے لیے جو پازیٹیو کام کرے گا, جو ملک کا کیس لڑے گا, ملک کو آگے لے کے جائے گا, جو انڈیا کی ایسی تیسی کرے گا, لوگ اس کو پریز کرتے ہیں. ورنہ تو ٹرینڈ ایک ڈیولپ ہو گیا تھا ماضی کے اندر, اور یہ بہت بڑی بدقسمتی تھی کہ انڈیا کے حق میں لوگ باتیں کر رہے تھے, لوگ پاکستان کے اداروں پہ بیشنگ کر رہے تھے. تو اب وہ سارے لوگوں کا منہ بند ہو گیا. جو کل تک اداروں کے خلاف جلوس نکالتے تھے, دوسرے ملکوں میں جلوس نکالتے تھے, میں نے ان کے ہاتھوں میں پاکستان کے جھنڈے دیکھے, مجھے خوشی ہوئی کہ شکر ہے واپس آ گئے نے. دیر آئے درست آئے, لیکن احساس ان کو ہوا ہے کہ یہی وطن ہے, یہی پاسپورٹ ہے, یہی ملک ہے, یہی مٹی ہے, ادھر ہی دفن ہونا ہے. بالکل ٹھیک ہے. تو میرا خیال ہے کہ کسی ایک انسان کی دشمنی میں ملک دشمنی تک نہیں جانا چاہیے. اگر عاصم عزیز صاحب کے نام سے کسی کو پرابلم ہے
تو اس ملک سے تو کسی کو کوئی پرابلم نہیں. بالکل. تو میرا خیال ہے شخصیت پرستی سے وطن پرستی کی طرف اب آ جانا چاہیے. شخصیت پرستی سے وطن پرستی کی طرف. سارے وطن سے محبت کرتے ہیں, نہیں کوئی شخصیت پرستی کے گرد گھوم رہے ہیں. ٹھیک ہو گیا. آرمی چیف نے آج ایک بڑا مطلب ایک پازیٹیو جیسچر دیا ہے اور اچھی بات ہے. مطلب وہ جو ایک گیپ آ گیا ہوا تھا پبلک اور آرمی کے درمیان, اس کو اب ڈی جی آئی ایس پی آر نے بڑے اچھے سے اور آرمی چیف نے بھی بڑے اچھے سے اس کو کور کیا. لیکن سٹل آئی تھنک اگر فوج یہ کہہ دے کہ ہمارا سیاسی کرداروں سے کوئی رابطہ نہیں ہے, رانا صاحب ڈونٹ یو تھنک کہ ان کو عملی طور پر نہیں, بیک ڈور کی بات کر رہے ہیں, ریالٹی میں پاکستان کی اسٹیبلٹی کے لیے قدم اٹھا لینا چاہیے کہ ہم یہ پی ٹی آئی اور عمران خان والا مسئلہ حل کریں. سیاسی جماعت اور یہ وہ سب بعد میں, پہلے پاکستان ہے. ہم اپنے پاکستان سے محبت کرتے ہیں, اس کے بعد اپنے نظریات سیاسی یہ وہ سارے چلتے ہیں. اور یہ بالکل ٹھیک کہہ رہا ہے. 5 منٹ کی تعریف کے بعد اس نے جو کہا شخصیت پرستی نہیں ہونی چاہیے, میں اس کی بات سے بالکل متفق ہوں کہ نہیں ہونی چاہیے. صحیح ہے, ٹھیک ہے نا. اور دوسری بات یہ ہے وطن پرستی ہونی اچھا, یہ جو آپ ابھی کہہ رہے تھے وطن پرستی تھی. نہیں رانا صاحب, میرا کوشچن آپ سے یہ تھا میں سمجھے وہ کچھ اور تھی جو آپ 3-4 منٹ سے مسلسل لگے ہوئے تھے. پاکستان کے اگر وہ بڑے ہیں تو کیوں نہیں وہ یہ پی ٹی آئی والا مسئلہ حل کریں؟ کیوں وہ کہتے ہیں ہمارا کوئی تعلق نہیں؟ آج ایک انہوں نے ہمارے آرمی چیف صاحب نے ایک نیا نعرہ بھی دیا ہے. جی جی ٹھیک ہے نا. اور وہ نعرہ بڑا بامعنی ہے کہ یہ جو امن گردی ہے اس کے پیچھے بردی ہے. تو یہ تو ان لوگوں کے لیے میسج ہے جو جن کی موجودگی میں یہ نعرے لگتے تھے کہ یہ جو دہشت گردی ہے. یہ تو میرا خیال ہے انہوں نے ڈائریکٹ میسج ان لوگوں کو دے دیا ہے جو یہاں اپنی موجودگی میں یہ نعرے لگواتے تھے. ٹھیک ہے نا. تو میں سمجھتا ہوں کہ آج کی تقریر بڑی امپورٹنٹ ہے. انہوں نے جو آج باتیں کی ہیں, کون لوگ نعرے لگواتے تھے میں آپ کو لکھ کے بھیج دیتا ہوں, کوئی سی بات نہیں. اور 3 سوال اور بھی لکھ کے بھیج دیں مجھے, میں ان کے بھی جواب دے دیتا ہوں. نہیں لے سکتے نہیں کیونکہ آپ ابھی تازہ کون لوگ تھے, میں کہہ رہا ہوں نا, آپ ابھی تازہ اٹلی سے آئے نا, اس لیے آپ کو نہیں پتا کہ پاکستان میں کیا ہوتا ہے. میں آپ کو بتا دوں گا. نہیں, ملک سے باہر ہی اس قسم کے نعرے لگتے تھے, ملک کے اندر نہیں. آپ کو نہیں پتا, پاکستان میں بھی لگتے رہے. کیا کہتے ہیں بکلا کے کنونشن کے اندر بہت بڑے نعرے لگتے رہے. ٹھیک ہے نا. تو وہ میرا خیال ہے آج کا یہ جواب جو ہے یہ ان سب کے لیے بہترین جواب ہے جو آج ہمارے آرمی چیف صاحب نے دیا. میں آئی سلوٹ ہم. بالکل ٹھیک بات ہے. اور چائنا کی بڑی مہربانی ہے پاکستان پر, انڈیا پورا پروپیگینڈا کر رہا ہے اور جو ٹیکنالوجی مل رہی ہے پاکستان کو اس پر وہ پورے اپنی ڈاکیومنٹریز اور پورا سب کچھ وہ بتا رہا ہے کہ کیا کیا ٹیکنالوجی آ چکی ہے چائنا کی پاکستان میں. ایک بریک, اس کے بعد واپس آتے ہیں. بریک کے بعد آپ کو خوش آمدید کریں کہ آپریشن سندور جب بری طرح ناکام ہو چکا ہے اور مودی کی انڈیا میں تھو بلکہ پوری دنیا میں ہو رہی ہے, اور پوری دنیا میں اس وقت پاکستان کے آرمی چیف کا, پاکستان کی ایئر فورسز کا جب ڈنکا بج رہا ہے, تو اس کو اوور کم کرنے کے لیے مودی نے کہیں تو اپنا فیس سیونگ کرنا ہے. وہ کوئی ایسی حرکت پھر کرنے کی سوچ رہا ہے, کوئی نیا آپریشن لانچ کرنے کی سوچ رہا ہے, اور جو بارڈر کے قریب ایریاز ہیں وہاں پر کوئی جنگی مشقیں بھی کرنا شروع کر دی ہیں, اور اس کو کوئی نیا آپریشن, اور پھر یہ کہہ رہے ہیں جو کشمیر اس وقت پاکستان کے پاس موجود ہے ہم اس کو بھی آزاد کروا لیں گے. اس قسم کے نعرے بازی کر رہے ہیں. تو راج صاحب کوئی اس قسم کی رپورٹس آ رہی ہیں کہ کوئی حرکت ایسی کر سکتا ہے انڈیا؟ ابھی تو اس کے مطلب اچھی خاصی اس کی ضلالت ہوئی ہے پوری دنیا میں, اب اگین وہ کوئی ایسا آپریشن لانچ کر سکتا ہے؟ دیکھیں جی, مودی اس طرح کی گیدڑ ببکیاں تو لگائے گا, پہلے بھی لگاتا رہا اور اس کا نتیجہ آپ نے دیکھ لیا. مجھے نہیں لگتا کہ بھارت کے اندر یہ کیپیسٹی ہے. جتنا ڈیمیج بھارت ہو چکا ہے ابھی مہینے لگیں گے, میرا خیال ہے کچھ سال شاید لگ جائے اس کی ریپیئر کے لیے. بہت زیادہ ڈیمیج ہوا ہے وہ, اور ابھی بھی ان کی تو ویب سائٹس, ان کے جو اسلحہ تھا, جو میزائلز تھے, ان کا سافٹ ویئر اپڈیٹ نہیں ہو سکا, وہ کرپٹ ہوا ہے, اور بہت ساری چیزیں ابھی بھی ان کی اسی طرح ہیں, اور وہ اپنی چیزیں ایک سے دوسری جگہ منتقل بھی کر رہے ہیں. تو وہ بہت زیادہ ٹربل میں ہے. لیکن میں حیران اس بات پہ ہوں کہ یہ جو حکمران ٹائپ چیز ہوتے ہیں, یہ سیاستدان ہوتے ہیں, یہ جنگوں کے نام پہ اپنی عوام کو بیوقوف کیوں بناتے ہیں؟ جب نام پہ بنا لو یار, یہ کشت و خون کے نام پہ یا آپ نے اپنی دیہڑی کیوں لگانی ہے, سیاست سیدھی کیوں کرنی ہے؟ تو مودی صاحب, میں حیران ہوں کہ جیسے پاکستان پہ حملہ کر دیں گے, پاکستان کے کشمیر کو لے لیں گے, ہم فلانا کر لیں گے, پانی بند کر دیں گے, وہ کہتے ہیں ہم آپ کی سانس بند کر دیں گے. کوئی اور کام بھی کیتا جا سکتا. مثلا یہ کہیں کہ جی میں اپنے سارے جو غریب لوگ سڑکوں پہ سوتے ہیں وہ ساروں کو گھر بنا کے دوں گا, تو اس سے بھی ایک پازیٹیو میسج آ سکتا ہے. اچھا, یہ ضرور اپنی عوام کو بیوقوف بنانا ہے, لیکن یہ ہے اصل بیسیکلی کہ 77 سالوں سے ہم نے بڑی محنت سے اپنی عوام کو بیوقوف رکھا ہے, بنایا ہے,
अनपढ़ रखा है, जाहिल रखा है, सही है, और सड़कों पे सोने पे मजबूर किया है। उनके लिए बेसिक फैसिलिटीज नहीं है ताकि वो हमारा इस तरह का चूरन बेच सके। क्या हम बात करें कि जब पाकिस्तान को तो लोग वाह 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 वाह, ओ भाई लोगों को पूछना चाहिए कि मोदी साहब कुछ शर्म करें, आपने बेड़ा गर्क कर दिया हमारे मुल्क का। अब अपने लोगों को लैटरीनें दें, अपने लोगों को एजुकेशन दें, ये सड़क पे जो लोग सो रहे हैं उनको घर दें, किस काम पे आप लगे हुए हैं? और इसी तरह मेरे ख्याल में पाकिस्तान पे भी सवाल होना चाहिए, जो लोग यहाँ पे भी चूरन बेचते हैं। तो अवाम के अंदर जब तक शऊर नहीं आएगा, एजुकेशन रेट बेहतर नहीं होगा, तो मेरा ख्याल है ये चूरन जंगो शंगों का चूरन बिकता बुकता रहेगा। सही है। पाकिस्तान को अल्लाह ने इज्जत दे दी, मोदी की इस जहालत के नतीजे में वो सारा कुछ हो गया। मेरा तो जाती ख्याल ये है कि अब दोनों गवर्नमेंट्स को, और रिक्वेस्ट भी है, अपने अपने लोगों की हालात बदलने पे, उनकी गुर्बत पे, उनके मसाइल पे, उनके इश्यूज के ऊपर फोकस करना चाहिए। जो सबसे बड़ा इशू है आबादी का, वो हमारे आखिरी प्रायोरिटी भी नहीं है दोनों मुल्कों के अंदर। पानी का इशू, क्लाइमेट चेंज का इशू, एनवायरनमेंट का इशू, ये वो इश्यूज है जो दुनिया सर जोड़ के इस पे बैठी है। ये बिलियंस डॉलर लग रहे हैं इस पे, और यहाँ पे आप अंदाजा करें कि ऐसे ऐसे वो आ रहे हैं आजकल, वो अजीबो गरीब किस्म के हवा के, वो क्या उसको कहते हैं, बगोले आ रहे हैं, बगोले आ रहे हैं कि वो हर चीज उड़ा के जा रहे हैं, और वो आपकी गर्मी की शिद्दत जो है वो 50 को क्रॉस कर, हमारे ग्लेशियर जिस तरह से पिघल रहे हैं। एग्जैक्टली, बहुत बहुत बुरी। लाहौर के अंदर कभी इतनी गर्मी थी जो अब हो रही है। ऑपरेशन शील्ड जो इंडिया फिर करने का सोच रहा है, मेरे हिसाब से कोई अपने इर्द गिर्द मोदी कोई शील्ड बना ले, कहीं से कोई टमाटर अंडे ना पड़ जाए इसको। देखिए, दुश्मन को कभी भी अंडर एस्टिमेट नहीं करना चाहिए। अच्छा, ठीक है। मैं तो उन जज्बाती लोगों में से नहीं हूं जो अपने किसी एक फतह के नशे के अंदर दुश्मन को इग्नोर कर दें। मैं बार बार कहता हूं, दुश्मन छोटा हो, कमीना हो और बुज़दिल हो तो उससे एहतियात करनी चाहिए। ठीक है, मेरी तो जिंदगी का एक असूल है। और मैंने अपनी जिंदगी में एक चीज सीखी कि जिसने भी पानी बंद किया ना, वो जलील हुआ है। आप 1400 साल की हिस्ट्री से शुरू हो जाए, सही बात। पानी जिसने भी बंद किया हिस्ट्री में हमेशा जलील हुआ। और फील और राफील वालों को तो वैसे ही अल्लाह की लानत है, अब मेरा ये यकीन है। लेकिन जो कुफार या दुश्मन का बार बार हमें तलकीन की गई है कि अपने घोड़े कस के रखो, तैयार रखो। ठीक है, तो इन हालात में खाली आंखें बंद कर देना काफी नहीं है। आज आर्मी चीफ साहब ने जो कहा है ना कि भारत ये याद रखे कि कश्मीर पे कोई समझौता नहीं होगा। यस। तो वो जो उन्होंने आज गुफ्तगू की है वो इस रेफरेंस के अंदर है, जो ये मोदी कह रहे हैं कि हम कश्मीर ले हाँ लेंगे। अच्छा, सरेंडर मोदी ने जो कुछ भी कहा है ना, सरेंडर मोदी ने, अच्छा हाँ, उसका नाम मैंने सरेंडर मोदी रख दिया है। सही हो गया। सरेंडर मोदी ने जो कहा उसका जवाब आज आर्मी चीफ साहब ने दे दिया है। लेकिन काश अच्छा हो कि हमारी जो पॉलिटिकल क़यादत है वो इसका जवाब दे। काश ऐसा हो कि हमारी पॉलिटिकल क़यादत अपने मसलिहतों, अपने मजबूरियों से निकल के मोदी का मुंह तोड़ जवाब दे। क्योंकि पाकिस्तान फौज ने एक जंग जीत ली, अब आगे से पॉलिटिशियंस का काम है कि सियासी जंग लड़े। लेकिन अगर आर्मी चीफ साहब ने ये जवाब भी देने तो फिर बाकी इन्होंने कादे नहीं रखे हैं, सब जाके वो अयायूफ के क्या नाम है उनसे हाथ मिला के तस्वीरें कहे मारते हुए की तस्वीर छापना इसलिए रखा हुआ है हमने। अच्छा, मैं ये समझता हूं कि हमें एक ऐसी पॉलिटिकल क़यादत की जरूरत है जिसका कद इतना हो कि वो मोदी से जब बात करे तो मोदी का कद छोटा नजर आए। ठीक है ना, और उसके लिए हमें बिला तफरीक, पाकिस्तान है तो हम सब हैं, हमें इसके लिए इस पे सोचना चाहिए। सही बात। सबसे पहले तो मोदी की हाइट फिर देखें कि कौन है। हमारे प्राइम मिनिस्टर की हाइट तो छोटी है। मेरे एक कुलीग हैं, उनके जो शूज होते हैं वो 2-2 मंजिला होते हैं, तो मैं उनसे कहूंगा कि वो उन्हें दे दें पहनने के लिए ताकि हाइट बढ़ जाए। फुट ज्यादा होना चाहिए ना। सियासी कद की बात हो रही है। अच्छा, आपने भी मेरी बात को आगे से मैं समझ गई हूँ आप किस तरह इशारा कर रहे हैं। राज साहब, अभी ये ऑपरेशन शील्ड और ये सब, मैं इंडियन मीडिया को देख रही थी, वो जो चाइना हमें टेक्नोलॉजी दे रहा है ड्रोन्स की, या हमें 5th जनरेशन जो दे रहा है, वो कह रहे हैं 80% पाकिस्तान के पास जितनी टेक्नोलॉजी है वो सब चाइनीज टेक्नोलॉजी है, और वो पूरा नजर रख के बैठा हुआ है अपने मीडिया को। अगर आप देखें इंडिया की, वहां पे मुझे तो ना मोदी की नजर ठीक लगती है ना मीडिया की ठीक लगती है।
गौरव वारिया आज उसने एक नई खबर दे दी है। उसने कहा जी कि अब इंडिया को चाहिए कि अफगानिस्तान पे हमला कर दे, और वो अफगानिस्तान पे हमला करने का सोच रहा है, क्योंकि उनके पास एयर कैपेसिटी नहीं है, एयर स्ट्राइक का कोई उनके पास वो नहीं है, जहाज नहीं है, एयरफोर्स है नहीं। तो आप ऐसा करें कि आप अफगानिस्तान पे अटैक कर लें, अटैक ही करना है, किसी जगह भी कर लो, क्योंकि उन्होंने जहाज छुट सकते हैं। अच्छा। लेकिन उनको ये नहीं पता कि उनके पीछे भी चाइना है, और ये नहीं पता कि पाकिस्तान से भी सुलह हो गई है। 3 सेकंड लग रहे हैं एज करके जहाज उड़ना है, तो PL 15 फीट ठुकना सीधा। अच्छा। रफील साहब नीचे। मैं हैरान हूं इंडियन तजियाकारों से, इंडियन मीडिया से, इनको शर्म नहीं आती मोदी की तरह ऐसी ऐसी बकवासियात, ऐसे ऐसा झूठ, ऐसी ऐसी सनसनीखेजी, कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं। ये मीडिया की आजादी का कोई तस्वर ही नहीं है इंडिया के अंदर। वैसे तो खैर वैसे भी आजादी का कोई नहीं, जो मिनॉरिटी के साथ वहां पे हो रहा है, जो लोगों के साथ हो रहा है। तो मोदी साहब इस तरह तमाशा तमाशा लगाएंगे, कर कुछ नहीं सकेंगे। नहीं, उसने अमेरिका से असला लिया है, फिर वो जहां से भी ले लें असला, जहां से भी ले लें। रफील वालों को पहले जलील करवाया, जिनसे असला लिया उनको करवाएंगे। सही है। जंगे मैं हमेशा ही कहता हूं कि जज्बे से लड़ी जाती हैं, और उस पे होश और जोश, ये सारी चीजें चाहिए। लेकिन पाकिस्तान की जीती हुई जंग जो है, अब वो डिप्लोमेटिक फ्रंट के ऊपर या टेबल के ऊपर, ठीक है, वो नहीं हारनी चाहिए। टेबल के ऊपर आपको इतना तगड़ा होकर बैठना है कि वो जो जंग जीती हुई है आपने, वो उसी तरह कायम रहे, बल्कि उससे बेहतर हो। अच्छा, ये सीज फायर के दौरान राना साहब, अगर ये ऑपरेशन शील्ड को इस तरह कर देता है तो फिर अमेरिका क्या इंटरफेरेंस करेगा? उसी के कहने पे तो ये सीज फायर हुआ है। देखें, सीज फायर का मतलब होता है आरजी जंगबंदी रोक दी, आरजी, लेकिन कुछ डेट के लिए होता है ना। हाँ जी, तो वो उसकी कोई वो नहीं होती, लिमिट ये नहीं होती कि ये अभी हमेशा के लिए है। और मैं तो आपको बार बार ये कह रहा हूँ कि मेरा ये जाती कैलकुलेशन है कि भारत इस जो कालक उसके मुंह पे मली गई है, उसने अपनी फेस सेविंग के लिए कुछ ऐसा जरूर करना है जिससे उसके आगे बिहार का इलेक्शन आ रहा है, और बिहार का इलेक्शन इंडियन सियासत में बड़ा इंपॉर्टेंट होता है, बहुत बड़ा सूबा है उनका, ठीक है ना। तो अब ये तो नहीं हो सकता कि उल्टी आते गले पड़ जाए, और इन्होंने जो जीतने के लिए किया था वो उनके गले पड़ जाए। वो डेफिनेटली कुछ ना कुछ करेंगे, तो उसके लिए हमें तैयार रहना चाहिए। और अब राफेल कंपनी और इंडिया में बाकायदा एक तनाजे की शक्ल इख्तियार कर गया है। तर्जुमान का मैं बयान देख रही थी, वो कह रहे थे कि अगर तो ये राफेल गिराया है और उसके सबूत हमारे तक पहुंचेंगे तो ये 2 डेकेड्स के अंदर ये पहला ऐसा वाकया होगा जिसमें हमारे जहाज को कहीं पे बैकलैश हुआ है। हाँ, तो ये बड़े एग्रेसिव है। भारत बहुत मामलात में बहुत मुश्किल में फंसा हुआ है। एग्जैक्टली। और पाकिस्तान के पास ये बेस्ट अपॉर्चुनिटी है कि वो भारत को हो नुकरे ला दे। अब नहीं, मैं तो ये देख रही थी कि उनका मीडिया जिस तरीके से पाकिस्तान की हर टेक्नोलॉजी को बता रहा है कि पाकिस्तान के पास ये भी है, ये भी है, ये भी है। जाहिर है हमारे पास भी सारी इन्फॉर्मेशन तो होगी कि कौन कौन सी टेक्नोलॉजी जो इंडिया के पास है वो हमसे तादाद में और टेक्नोलॉजी वाइज वाकई में बहुत आगे हैं। और अब लेट्स सी बजट के अंदर अब आगे क्या मजीद चेंजेस किए जाएंगे दिफाई बजट के हवाले से, ये टेक्नोलॉजी नहीं है उनके पास। आज के प्रोग्राम से इतना ही, अल्लाह हाफ़िज़।